जान भाई हाय। दोनों जान भाई पहले वेलकम। कैसे हो सभी लोग? हाँ जान भैया। Sebastian, Malik Assalam. I'm good, and what about you? Hi, to my stream. Just ask him, Sebastian, I'm good, what about you? It is not good in my country. मेरा दिन अच्छा बढ़िया। रूडी वालेकुम सलाम, कैसे हैं? और शॉर्ट हाँ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। जब भी अच्छा दिन का। Hi guys, welcome to stream everyone. कसम से तुम्हें यकीन बहुत नहीं है लिखा। अच्छा कोई बात नहीं, रूडी भैया हो जाएगी ठीक। स्क्रीन पर डबल टैप शेयर कर दो। हाय हाय नायो, कैसे हो नायो? सबको हाय वेलकम। सभी लोग डबल टैप शेयर। Everyone double tap on stream guys to like. कहाँ से पाकिस्तान से? कैसे हो? बिल्कुल ठीक, आप लोग बताइए। हेलो जुरैर, वालेकुम अस्सलाम। वेलकम हाय। Hello everyone, double like, that's
वाली ना, मैं अकेली I am only one. Welcome Waalaikumsalam. Become your looking very attractive today. Attractive? बुरी बात नहीं. जुबैर आप कैसे हो? Most welcome. मैं भी नहीं. Sorry थी. It's okay थी. मैं भी नहीं. Cristiano, how are you? मैं फारूक भाई वालेकुम. मुझे नसीम मोहम्मद नसीर. शुक्रिया. Thanks for the first super chat of the day. Thank you. Thanks so much Mohammed Asif. नहीं मैं फारूक भाई क्लास से टेंशन नहीं लेनी. Cristiano, how are you? What about your health? जैसे नेट प्रॉब्लम है. जब हो सकता है भैया. बिल्कुल ठीक नहीं है. Cristiano, how are you? मैं तो मेरा नहीं हूँ. आज हम भी हेलो नसीम. मुझे से लाइव को क्या हुआ आज? सही नहीं चल रही क्या? एक सेकंड. शांत है. नो जस्ट आप जस्ट देखिए. ओके मोहम्मद ऐसी फेस नहीं करती. यस आई एम फ्रॉम पाकिस्तान से. आप कट करके फिर से ला रही हूँ. पता नहीं जान भैया. अभी भी ठीक नहीं है मेरी आवाज़. हेलो is it my voice clear right now? I'm from Pakistan, Punjab, Chandigarh Khan. I'm from Pakistan, Punjab. You know Pakistan, Punjab? हेलो सिस्टर. भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ. मेरी आवाज़ कैसी है? मेरी आवाज़ कैसी है? गुड हो गया. अब ठीक है. शुक्र है. स्क्रीन टैप कर दो. सर नहीं आए. अजरामा सर नहीं. एनिमेशन भैया हेलो. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं बिल्कुल ठीक हूँ. आप कैसे हो?
कैसे हो? एनिमेशन बस हाँ भाई, हाल चाल बिल्कुल ठीक है। हाँ हाँ, खाना पीना हो गया? आपका खाना पीना हो गया एनिमेशन भैया? थ्री लेयर वाला बुका पेन का बहुत प्यारा लगता है। हुसैन भाई मैंने रात किया था, रात की लाइव के लास्ट में देखें क्या मैंने कौन सा बुका पहना था। मैडम अब से नहीं पहनती ना है। एनिमेशन भैया बस मुझे नींद आ गई थी ना, तो मैं लेट आ गई थी। या आई थिंक नेटवर्क इज नॉट स्टेबल टुडे। क्रिस्टियानो आर यू हियर? एनिमेशन भैया लेट का, इधर तो बहुत ज़्यादा लेट। अस्सलाम वालेकुम तलहा भाई, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? मोस्ट वेलकम। माय नेम इज निकम मीन। नहीं, अब मुझे अच्छा नहीं लगता। मैंने 1 मंथ पहना है बस। डॉक्टर ने कहा था कि 1 मंथ पहनो, मैंने मजबूरी से 1 मंथ एक टाइम भी नहीं उतारा, लेकिन अब मैं पहनती। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। क्या चल रहा है? सब लोग स्कीम पर डबल। हाँ, लेफ्ट हैंड के चक्कर में पैसेंजर बस से चल कर रहे हैं, अपना नुकसान हो। यार ना, जैसे कि आप लोगों को पता है मुझे चिट्टा होने का बहुत शौक है। अरे भैया बहुत शौक है, क्या करूँ, मुझे कुछ मिलता ही नहीं है ऐसा लगाने को लिए। आप भी सुने जी, स्पीक इन इंग्लिश। व्हाई नॉट, आई कैन। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर कर दे, एक एक बंदा। जितने भी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करेंगे। वो अल्लाह ताला बहुत अच्छी सेहत दे आपकी अम्मी को, आमीन। वो डॉक्टर ने बोला था ना कि चश्मा पहनूं, तो मैंने 1 मंथ पहन लिया, उसके बाद तो नहीं पहना मैंने। सीबू थैंक यू। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप कर रहे हैं। तला भाई आप ड्यूटी करें बिल्कुल। अल्लाह ताला बहुत अच्छी सेहत दे तला भाई की अम्मी को, आमीन। वो मैं शॉर्ट अपलोड है, वो भी देखना। गलत बात है, रेगुलर करो। सब आपके आपके दीवाने हैं, इसीलिए तो आंखें खराब हो गई, क्योंकि सब ज़्यादा देखते हैं ना, इसीलिए। ये बात तो सच है, हकीकत। Is Pakistan, Punjab is a good place to visit? Yeah, it's a good next weekend plan. मैं पाकिस्तान से खान ज़्यादा वालेकुम अस्सलाम। ना चश्मा नहीं पहनती। एवरीवन मैंने शॉर्ट अपलोड किया है, शॉर्ट देखना मेरा, ठीक है? क्या हाल है छोरी? छोरी के हाल बिल्कुल ठीक है। जुबैन, मैं गाने नहीं गा रही। क्या लेने आ रहे हो प्राइम? आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। छोरी मतलब लड़की, उसको कहते हैं एक लैंग्वेज में छोरी।
یہ آپ کیا لکھ رہے ہیں ارشاد ہے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے. او پرشن بھیک مانگنے. اچھا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آمین ثم آمین. آمین. جز بھائی استغفر اللہ کریں. اپنا فیس دکھاؤ نا. فیس کس لیے دکھاؤ؟ ہاں چھورا چھوری، اور ادھر بھی ایک زبان میں بولتے ہیں ایسے چھورا چھوری. نہیں میری شادی نہیں ہوئی. سوری. میرا شارٹ دیکھ لینا سب لوگ، میں نے نیا اپلوڈ کیا. اوکے. وہ پرائم آپ کا پیار ابھی گاما سر نکلتے ہیں 1 سیکنڈ میں. گاما سر ذرا اس کا پیار نکالنا. اس کو شاید تھوڑا زیادہ ہو گیا تھا اس لیے. اللہ کی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں. میں نے نکال لیا. اوکے. ہریانہ تو ہوں میں. اوکے آپ ہریانہ سے. ہریانہ کی زبان میں بولتے ہیں ایسا. تم شیعہ ہو؟ میں انسان ہوں. Sister tell me who's to propose and they come friend without getting rejected. پہلے بلاک کیا بندے کو، ٹھیک ہے، تاکہ کبھی اس کا میسج نہ آئے. پھر یہ کہانی ختم. ہاں میں آئی ہی جہاں کانٹیکٹ نمبر دینے ہوں. اینڈ یو آئی ایم فرام لینڈو. اوکے موسٹ ویلکم فرام ٹل. اچھا تم لوگ بھی لائن میں رک جاؤ نا، اتنی جلدی اس کو بھی نہیں مل رہا. لاسٹ میں دوں گی، لاسٹ میں. پوری لائن دیکھو پہلے. ابھی وہ برقع پہن کر نہیں، ابھی وہ برقع نہیں پہن سکتی. گاما سر نے دیا اجاز بھائی. گاما سر نے دیا. آپ ان کو پوچھو نا کہ کیوں دیا. ہم تو تمہارے حسن نہیں کرتے. تو میں نے کب کہا کہ کرتے ہو؟ ہیلو بہن. ہیلو. کین یو ٹیک می کی بات اور میری آنکھ لال نہیں ہوئی ہے. اصل میں آج میں تھوڑا ٹائم لائک 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے 3 گھنٹے گرمی میں تھی. نہیں 3 تو نہیں، آئی تھنک 2 بجے سے 5:30 بجے تک میں گرمی میں تھی. گاما سر ہے، عزت کرو ان کی. اجازت بھائی کنگ پا کیسے ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. علم نورین ہائے. میں کس سے نہ کرتی ہوں زبیر؟ کس نے کہا؟ او اچھا. اوکے اوکے کوئی بات نہیں طلحہ بھائی، ہو جائے گا. اسپیکنگ انگلش. میں آپ کو انگلش میں اردو سکھاؤں؟ سوچ لے ایک اور بات سوچ لے. کتنی دیر تھی گرمی؟ ہاں میں 3 گھنٹے تھی. 3 گھنٹے. ارے وہ میں کہیں کام سے گئی ہوئی تھی نا، اس لیے میں گھر میں نہیں تھی. گھر میں ہوتی تو پنکھے پر بیٹھی رہتی. ادھر ذلیل ہو رہی تھی. 2 بجے سے میں 5:30 بجے کے بعد گھر آئی. ہائی ہیو یو ڈن یور فوڈ؟ یس ڈن بھائی. میرا میسج نہیں دکھ رہا. آنند بھیا دکھ رہا. آپ ڈی پی چینج کر کے آ گئے. وہاں کے بات ہے آنند بھائی. تو زبیر بھائی میں تو نہیں کرتی. آپ گاما سر کو نہیں جانتے؟ ہماری لائف کی مشہور پرسنالٹی ہے. اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ میرے دل میں وہ کیا ہوتا ہے؟ بہت زیادہ قابل عزت ہے ہمارے لیے. میں بھی نہیں دکھ رہا. کیوں پریشان کیوں نہیں؟ اوکے انن. ہاں ارے ان کی بہت زیادہ رسپیکٹ ہے. بہت زیادہ ریسپیکٹ ہے نا گاما سر کی. تو آپ بھی ان کی ریسپیکٹ کریں اجاز بھائی، کیونکہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں.
गामा सरना लाइफ की जानी मानी शख्सियत पता है क्यों है? क्योंकि वक्त में वो बड़े पहलवान हुआ करते थे। अब उनका वक्त गुजर गया ना, थोड़े बूढ़े हो गए, तो इसलिए अब वो पहलवानी नहीं करते, अब मेरी लाइफ पर रहते हैं, इसलिए सब उनसे डरते हैं। डू यू नॉट नो? हाँ ठीक है, आप 2 मिनट में आ जाए। मैं नहीं जानती किसी ऐसे, वैसे तो मैं क्यों आऊँ हिंदुस्तान में? मुझे ज़रूरत होगी तो मैं आऊँगी, ऐसे थोड़ी ना आऊँगी। अस्सलाम वालेकुम निकम्मी बच्चे वाले, आपके खातिर तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। आप गवा सर के बारे में क्या बोल रहे हैं? मिस्टर हाँ एनिमेशन भाई जान छुड़ा के जा रहे मजाक कर रहे हैं। तला भाई बुरा लगे तो सॉरी। हाँ मेरा डिनर हो गया, आपका हो गया? गामा सर और बताएं सब ठीक है? कब से आते हैं? नहीं अभी तक वो नहीं आए। अंदर आपको मैसेज पढ़ रही हूँ निकम्मी ब्लॉगर का भाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं सब भाई? एमटी अमान हाय। हाँ खाना खा लिया। नहीं मैं शादीशुदा नहीं हुआ। आप लोग फजूल बात में पूछा करो ना। मुनव्वर वेलकम, वालेकुम अस्सलाम। इट्स अब्बास खान, वालेकुम अस्सलाम। बोल कर जलवा दिखा, नहीं दिखाती। सॉरी आई डोंट नीड दिस। मेरे ना अभी ग्लव्स नहीं है, ले आऊँगी बाज़ार से फिर। मोहम्मद उमर, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? सब लोग का क्या कर रही हो? जब भी मैसेज आईब्रो से क्या पता चले? सॉरी मैं वो थोड़ा सा काम कर रही थी, जो कि आप हो सुना है। आप ही जी मैं सोता हूँ। हाँ ठीक है आप सो जाइए। मेरी एज है 140 साल और आप सब लोग स्क्रीन पर डबल टैप कर दें। आई एम बैक, मोस्ट वेलकम। थैंक यू सो मच इजाज भाई, दिल से बहुत सारा शुक्रिया। आप सभी लोगों के अप्रिसिएशन और आप सभी लोगों के प्यार का बहुत सारा शुक्रिया। खुश रहें हमेशा। अल्लाह हाफिज़ शहजादे भाई। मिस्टर रिजवान हाय। अरे प्रशांत तुम्हें फजूल बोलने के अलावा कोई काम नहीं है? आप क्यों? तो थैंक यू एप्रिसिएशन। हाँ मैं 140 साल की हूँ। आपको नहीं पता कि मैं 140 साल की हूँ? खैरियत जी अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैरियत है। आप लोग बताइए सब कैसे हैं?
डायनासोर अपनी आँखों से देखे थे। एक वक्त था कि वो ऐसे एक रहते थे। कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। विजय भैया वेलकम। कैसे हो मेरे प्यारे भैया? क्या हो रहा है आजकल? कहाँ मसरूफ मेरा शहजादा भाई? मेरी वीडियोस में आप देखें ना, मैंने वीडियोस बनाई हुई है पाकिस्तान की, तो आप जाकर देखें ना कि पाकिस्तान कैसा है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम, हाल बिल्कुल ठीक है। क्या याचनी कमी के घर में भिंडी का सालन और रोटी बनी थी। मैं तो किसी के ख्यालों में ही खोया रहता हूँ। किसके? ओ मेरे भाई को ख्याल आने लगे, बट किसके? एक ही बात बनाई। फैसल सदीकी भैया अस्सलाम वालेकुम, हाल बिल्कुल ठीक है। आप बताइए क्या हाल है? दिन में क्या खाई थी? दिन में मैं दिन में क्या खाई थी मैं याद नहीं। विजय भैया ये फिर गलत बात है ना, किसी और के बारे में सोचने के गलत बात है ना। अब वो पाकिस्तान अमेरिका जो उसके साथ जल रहा है भाई, गंदा देश है। क्या मतलब जुबैर भाई? हाँ अनर भाई आप ठीक करो, मैं गर्मी में थी सारा दिन। नहीं प्रशांत, मैं लाहौर से नहीं हूँ। और बताओ विजय भैया काम कैसा चल रहा है उसका बताओ। अगुमना वेलकम, जाम भैया हेलो। ओ जुबैर, पहले अपने को संभालो, दूसरों के बारे में बुरा बोलने से बेहतर है अपने के देश के बारे में कुछ करो। हिजाब डाला करो। ये लोग टॉवल अच्छा नहीं लगता। पहले तो मेरी थी ना, तो धोखा दे के किसी और के साथ चले गई, लेकिन मैं तो उसके लिए लॉयल होना। ओ माय गॉड, क्या हुआ है? क्या मतलब विजय भैया? हेलो हेलो शाबाशी। हाँ मेरा टर्न हो गया, आप लोगों का हो गया? एक सेकेंड जीटा भाई, इससे आपको कोई लेना देना, मैं अरेंज करूँ या लव मैरिज करूँ, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। सो ठीक है, सो मैं तो ओढ़ लूँगी, लेकिन आपका क्या? आप अपने ऊपर ध्यान दो तो बेहतर है। ठीक है प्रशांत भाई, मैं इसीलिए उनके लाहौर की लड़कियां ढूंढूँ यहाँ पर, है ना। माशाल्लाह आप कितने प्यारे हैं। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। फैज़ अली माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, आप भी जान कैसे? आपकी सिस्टर कहाँ से? अजीजुल्लाह पिताफी भाई वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल। और मेरी सिस्टर यहाँ है मिस्टर रिजवान नहीं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम, हाल चाल बिल्कुल ठीक है, बताएं। जी था भाई, मैं तो दे रही हूँ, फिर क्या हो गया? ढूंढोगी तो क्या हो जाएगा? मैं लाहौर से कितना दूर हूँ? 5 घंटे लगते हैं लाहौर जाने में। मैं सिर्फ तुम्हारा रिश्ता ढूंढने के लिए लाहौर जाऊँ और इतना सारा किराया? पागल इंसान हो तुम। मतलब कि पहले मुझसे प्यार करती थी, अब उसने दूसरा भी बना लिया, लेकिन मुझसे चीट किया तो लड़ाई करके अलग हो गई। बट मैं तो सच्चा प्यार करता था, तो किसी उनके पास कैसे जाऊँ? क्या विजय भाई, और बिजनेस कैसे स्टार्ट नहीं हुआ?
کھیل جی اچھا ویلکم تمہاری میری ایج ہے 140 سال سہیب وعلیکم السلام پریشان تمہارے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہے تم مجھے خرچہ دو گے کیسے اور جو پہلا بزنس تھا وہ کدھر گیا وجے بھیا آئی ایم بیک اگین تو بار بار جاتا ہے پھر واپس آتا ہے پھر جاتا ہے تو جا کہاں ہے کلاس کے شاید یاد ہے او اچھا وجے بھائی جب لوس ہوا تھا تو بزنس بند ہو گیا تھا پراپر پکا پکا اچھا ہاسپٹل میں اترلا بھائی ارے نہیں اتنا بڑا منہ نہیں کھولا میں اس سے پہلے ٹرین پر آ چکی ہوں جیسے بالکل مجھے ایسے یاد ہے اوکے آپ سیف اللہ کے بھائی میرے پاس تو بہت ہے اپنے مطلب او اچھا اچھا وجے بھیا پھر کب ارادہ ہے نیو بزنس اسٹارٹ کرنے کا نہیں 10 بجے گھر آ گئے تھے اوکے گڈ ہو گیا یہ تو why people are questioning about marriage جان بھائی ایسے ہی فضول مطلب فضول ہوتے ہیں نا وہ گاما سر کا ہے گاما سر وجے بھیا پچھلے اتنے سالوں سے وہ دن تو نہیں آیا چلو کوئی نہیں وجے اس وقت تک میرا بھائی بھی امیر ہو جائے گا وجے بھائی دن تک آپ امیر ہو جاؤ گے نا گاما سر ادھر ہی کہیں ہوں گے ابھی بولیں گے میرا بلیو لے لو استغفر اللہ نہیں گاما سر پتہ ہے بہت اچھے ہیں السلام علیکم ہاؤ یو وعلیکم السلام گڈ جی گاما سر کا نام اقبال بھی ہے نہیں وہ اقبال نام کی آنٹی میرے بابا ہے اور گاما سر ہے نہیں جی بھائی آپ تو بہت امیر ہونے والے ہو آپ کی قسمت مجھے نظر میں خواب میں دیکھ رہی تھی آپ بہت بڑے بزنس مین تھے پرشانت بھائی ان لوگوں او زبیر تم دکھاؤ اچھا وہ سارے دن آپ کی لائف بھی دیکھتے ہیں ہاں گاما سر سارا ٹائم میری لائف دیکھتے ہیں آل ٹائم مطلب کسی بھی ٹائم تم آ سکتے ہو کہ گاما سر یہاں پہ ہے گاما سر صرف 45 لائکس پہلے تو 200 300 لائکس ہوتے تھے نا ہاں اب اتنے لوگ میری اسٹریم پر نہیں آتے ہیں نہیں وہ گاما سر کا ہے گئے سب لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ کر دو ہاں جام بھیا وہ بھی یہیں پر ہوتے ہیں اوکے سیف اللہ کے بھائی عزیز اللہ کتافی بھیا اوکے ہاں ہاں پرشات آپ فضول نہیں بولتے رہیں گے کیا بائے کو خلجی سے شبی کا تیرا وہ امپورٹنٹ تم نے مجھے موت نہ دیا پر میں کوئی کام کرتا نہیں ہے
कोई बात नहीं भैया, आप सराइकी हो स्टेशन, मैं यहाँ पे सराइकी नहीं बोलती। अच्छा मेरी आवाज़ खराब हो रहा है। एक सेकंड। ना विजय भैया, हेलो, अब आवाज़ ठीक है? सलाम मालकिन, वालेकुम अस्सलाम। शुक्र है अब ठीक हुई। इस आवाज़ का प्रॉब्लम पता नहीं कब तक चलेगा, और पता नहीं कब तक। हाँ हाँ, आप आते ही नहीं। नहीं मैं गुलाम नहीं बना, सॉरी, गुलाम सिर्फ अल्लाह, अल्लाह के मालिक सिर्फ अल्लाह है। लकी सिंह निकम्मी जी, निगाहें थैंक यू। बॉक्सिंग रिशॉट वेलकम। रिशॉट हाउ आर यू? हाउ आर यू? ओ अच्छा ठीक है, लकी भैया कमेंट कर देना, मैं बाद में देखूंगी, ठीक है? पिक ओपन करके। रिशॉट हाउ आर यू? हैप्पी चलो ब्रो। मोहित फैसल मैं आपको जानती हूँ। हाउ आर यू? I'm good. How are you doing? Everything is good and happy. किसी को वक्त नहीं, कोई नहीं। क्या मतलब? What you mean? हाँ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਆਲੇ? ਹਾਲ ਵਧੀਆ। Rishon, just wait a second, okay? Just wait a second, don't go, okay? Okay, please. You know, Rishon, you know, its packet color is black because it's so much spicy. खानों नहीं आती पंजाबी, ऐसे ही बोल दिया पंजाबियों को।
Just check it, Risha. So much spicy. Oh, Risha, blue color is your favorite color. Okay, thank you. Yes, listen. Nadir Khan, hi. Thank you so much, Khilji. Thank you. Thank you so much. Yeah, but not in this time because Richard, you know, spicy is my favorite. When I finish that, then I drink water. ये न्यू लेयर्स के ऊपर मोती लगा है, इसलिए दिखा रहा हूँ. इट्स माय न्यू सेफ्टी पिन. बिल्कुल खिलजी से शाम बन गए. स्पाइसी इज माय फेवरेट टू. गुड. दानिश, अस्सलाम वालेकुम. Rishad, what's your favorite game in your childhood time? बिल्कुल खिलजी से आप अकेली हो, कोई ज्वाइन ही नहीं करता है इधर. वालेकुम अस्सलाम, प्रणाम जी. मेरी तरफ से भी आपको अच्छी से जाके चल झूठा, मेरा निकाब कभी खराब नहीं होता और वो वाली जगह तो कभी नहीं. बहन से बिल्कुल नहीं लगता खराब होता है. जब उतारती हूँ तो अंदर वाला ऐसा देख नहीं पाती, वो तो इतना खराब होता है. आज हम आपका रिप्लाई कर रही हूँ. योर आईज सो क्यूट. थैंक यू एमडी दानिश. एंड शॉर्ट, व्हाट अबाउट वेदर इन योर सिटी? खिलजी से यहाँ नहीं है, अभी आए नहीं है, लेकिन मेरे भाई आ जाएंगे. कोई आए ना आए, हम सब जरूर आएंगे. आप कहाँ से? मैं पाकिस्तान से. साकिब शहजाद, हाय. ऑफिशियल पूछा, मैं पाकिस्तान से. आई नो. अस्सलाम वालेकुम मेरी फ्रेंड, कैसे हो? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? चल भाई, ऐसी बात नहीं है. जी भाई. हाँ, क्योंकि खाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है. आमीन. खिलजी से बहुत शुक्रिया, आप भी आज से मेरी अच्छी सपोर्टर बन जाए. ओके. खिलजी से आपको पता है मेरा एक भाई बड़ा शैतान है, हर वक्त नई आइडियाज बनाता है. हम सब भाई, वो है भी अच्छा भैया. अच्छा चला भाई. अल्तमश ऑफिशियल, वालेकुम अस्सलाम. मैं कंप्यूटर ऑपरेटिंग का डिप्लोमा करती हूँ. आज हम एजेंट हैं.
التماش وعلیکم السلام. ٹھیک ہے کھیل جی سسٹر, کیوں نہیں, میں ضرور کروں گی. کھلجی سسٹر کیا نام رکھو گی اپنے یوٹیوب چینل کا؟ ریشارٹ آر یو ہیئر؟ یہ تو ایسی بات ہے کہ سسٹر, ہاں وہ نہیں آئی. آپ مہاراشٹرا سے ہیں؟ مہاراشٹرا سے کچھ لوگ آتے ہیں میری لائف میں. یہ تو بڑی اچھی بات ہے پھر جی سسٹر. پھر تو اوکے صدیق بکر, زینب بھیا ہائے. ہاں ٹھیک ہے, میں ضرور پوچھوں گی. وہ بشیرہ نہیں, وہ فکر آخرت آپ کی وہ چیٹ میں آتی تھی. تو صدیق بھائی دے نا. مختار بھائی ماشاء اللہ, اللہ اس کے نصیب اچھے کرے. 50 سبسکرائبر ہونے پہ کھلتی سسٹر. کھلتی سسٹر شکریہ. ہاں حسین خان ویلکم. ہاں جب محمد بھائی, وہ ایک آئی ڈی کی لڑکی کی آئی ڈی کا نام تھا فکر آخرت. ارے تنا بھائی کبھی کبھی نیٹ ورک پرابلم ہوتی ہے نا, اس لیے. ٹھیک ہے جیسے کھلتی کون ہے, کاسٹ ہے مطلب, میں پہلی دفعہ نہیں. نہیں جام بھیا ایسے آتی تھی, پھر بات کرتی تھی, پھر کچھ دن ہو گیا آئی نہیں ہے تو اس لیے. دامن سر آپ کے یہاں پہ ہو, وہ سینڈیا میں ہوتی ہے. بالکل جام بھائی, یہ پوائنٹ نوٹ کر لوں. نہیں کھلتی سسٹر ہمارے علاقے میں نہیں ہوتی. آسیہ سسٹر
پتہ نہیں آج وہ نہیں آیا نا، ہم سب ہی نہیں آیا اور اتنا کوئی نہیں آیا نا. کہاں سے ہوں میں؟ پاکستان سے. اور سناؤ سیفٹی پن کیسی ہے؟ جی اس کے بعد بس ابھی اس کے اور چھوٹی بال بچے نہیں ہیں. یس کافی شانتی ہو گئی. شانتی پسند ہے آپ کو؟ آسیہ سے یا شور شرابہ پسند ہے؟ حمزہ بھائی کی بہت یاد آ رہی ہے آپ کو. آج کل لائف چلانے والی فون تم بھی رکھ لو. کیا رکھتے ہیں؟ وہ سمجھ میں نہیں آئی آپ کی بات. آسام لیچن. اوہ اچھا اچھا. آسیہ سے سیم ہی کنڈیشن ہے. مجھے اتنی شانتی اچھی نہیں لگتی. میں کہتی ہوں کہیں پہ شانتی ہے تو پھر اس سے شانتی کو ختم کروں. اسکینر نہیں رکھتی میں. ہائے ہائے السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا کھانا کالو کیسے ہو؟ سی کیسے ہو؟ جو ہے ویلکم برو. ہیلو کیسے ہو؟ ایک دم ٹھیک ہوں. کالو تھینک یو سو مچ. دل سے تھینک یو. تھینک یو کالو دل سے شکریہ. کالو آپ آج میرا گول پورا کرنے والے ہیں. تھینکس فار سپر چیٹ. یہ نکالا تھینک یو. تھینک یو. شوہد سنگھ ہیلو. کالو آپ میرا گول پورا کرنے والے ہو کیا؟ مطلب مجھ سے ایسے خواب آ رہا تھا. دن کو مجھ سے خواب آیا تھا کہ نا کالو آئے گا آپ کی لائف میں، آئے گا آپ کی گول پورا کرے گا. کالو سچ میں مجھے ایسا خواب آ رہا تھا. کھیل جیسے سے ایک اور بھائی نے بھی کی تھی میرے کو سپر چیٹ 20 کی. 20 اور وہ 14. یہ دیکھو یہ نیچے 0 اور 1 لکھا ہوا ہے وائٹ کلر میں. اس کو دباؤ اور کلک کرو. سینڈ پہ ہو جائے گا. ادھر کی سینڈ نکالا. وعلیکم السلام. کیوں؟ ہاں بھی میرا آتا ہے نا وہ آسیہ سے میرا بھائی آتا ہے نا تو بہت بڑی سپر چیٹ کرتا ہے. میرا ہم سب ٹھیک ہے. بہت
ڈیل ہی کرتا ہے مجھے، بٹ اس کے علاوہ آج کل اتنا کوئی نہیں آتا. پہلے بڑی ہوتی تھی. ہاں بالکل. نہیں یہ تو چھوٹے چھوٹے جھوٹ ہیں. ہاں لیکن میں ہوں بہت زیادہ نکمی. اتنی نکمی کہ میں بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی نکمی ہوں. آپ سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک ڈن کر دو. عمر خان ہائے، کیسے ہو آپ عمر خان؟ سب ٹھیک ہے آپ کے وہاں عمر خان؟ موسٹلی ایسی ہی ہوتی ہیں ادھر، لیکن تھوڑی سی سپورٹ بھی ہمارے لیے بہت ہے. بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام سے آپ کے بھائی تو میری اسکرین پر بھی آنے کو بولنا ضرور بولوں گی. وہ بہت سے بھائی ہیں. ایوی کے سر ویلکم. میں نشہ نہیں کرتا پر آپ کی آنکھوں کا نشہ گرست ہوگا. کالو کیوں جا رہے؟ اعظم جس میں کوئی خوبی نہیں ہوتی تو وہ نکمی کرتے ہیں. ایوی کے موسٹ ویلکم. میں نے ابھی ممبرشپ لی ہے، میں نہیں کر سکتی ابھی. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک ڈن کر دو، ایک ایک بندہ پلیز. Oh, Rishod, after this spicy food, you should eat water. You know, Rishod, in one video, I just listened कि don't eat water after spicy food. I don't know, it's just a video or it's a fact. I don't know. Astaghfirullah Kalu, astaghfirullah karo. استغفراللہ. میں تھوڑی تھوڑی انگلش بولتی ہوں نا، وہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا. وہ کچھ نہیں. سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک ڈن کر دو. السلام علیکم. ہاؤ یو؟ ایم گڈ. لائن آپ بول رہے ہیں تو ابھی کر دوں. بٹ وائی ریشارٹ؟ اتنی خطرناک انگلش نہیں بولتی. سچ میں لائف بند کر دوں. یا اللہ. گاما سر مجھے آپ کی سمجھ میں آتی. کبھی کہتے ہیں آپ بیٹھی رہے لائف بند نہیں ہونی، اور کبھی کہہ رہے ہیں کہ بند کر دو. I'm gonna get you up. Please, you want to be scared? No, Rishad. I don't like dogs. You should give me a cat because I like so much. I like cats. پتہ نہیں گاما سر کا بند کر دو. گاما سر کے دماغ کی کسی کو سمجھ میں نہیں آتا ہے. ہاں ریپلائی کرو. نیند آئی ہے تو آپ سو جاؤ نا. نیند آنے کے لیے میرے ریپلائی کی کیوں ضرورت ہے؟ ریشارٹ if you wanna give me please just gift a cat, no dog please. ہاں بالکل
بالکل ٹرن بھائی ہمارا ہو گیا. ہائے کلیان کیسے ہیں گائز؟ سبھی لوگ اسکرین پر ڈبل ٹیپ لائک شیئر کر دو. بٹ یو آلریڈی ہیو کیٹس یو ہیو ٹو فیس یور فیس. Don't put him scared. Like what I say. I don't know how to treat a dog. ارے لیکن مجھے ڈاگ سے ڈر لگتا ہے. ایک سیکنڈ, جسٹ a second Ishan, I just translate a message, okay? یہ تو بہت ڈراونا انوبھو رہا ہوگا, کسی کا پیچھا کرنا اور پھر او بھائی تم انگلش میں بول دے. You know, back in our village, there used to be dogs that would bite people and chase after us. We'd run ahead and they'd chase from behind, terrifying us so much. That's when my fear of dogs really started. میں کچھ بولا تھا, یہ کچھ بول رہی ہے. ہاں جب میں کہتا ہوں بلی کا تب تو بڑا مذاق اڑاتی ہے. ارے لیکن وہ ڈاگ سے اس لیے ڈر لگتا ہے کیونکہ وہ بچپن میں ہمارے ولیج میں ہوتے تھے, اتنا ڈراتے تھے, اتنا پیچھے میں. صرف تم نے انگلش نہیں آتی, اتنی نہیں آتی نا, مطلب اپنی صحیح کھل جی آپ سے فکر آخرت ہے پڑھا سچ میں. بٹ میں اسے حمزہ بھائی سمجھ رہی تھی. آپ کی آنکھیں بہت پیاری ہیں, تھینک یو. لیکن میں اسے دیٹ بیکاز دوز ڈاگ ور مین, یور ڈاگ از ناٹ گونا بی مین, اٹ ول بی نائس اینڈ فرینڈلی. آئی تھنک then I'm not afraid by my dog because it's mine. چھ جون کو کیا ہوا؟ ارے لیکن اچھے سے وہ میرے بھائی ہیں نا, ایسے ہیں تھوڑے شرارتی ٹائپ کا, ہر وڈی بناتے ہیں. اوہ اچھا, کل آپ کا برتھ ڈے ہے. اور میں نے آسیہ سسٹر کے سامنے حمزہ بھائی کی بات کی تھی کیونکہ وہ مجھے حمزہ بھائی لگے تھے. That will help you. اس کی ٹرانسلیشن انگلش میں کرو.
Just a second. Rishod, I just translate a message in English. मैं तो पहले भी आती थी यहाँ पर, आप भूल गए? नहीं, आपकी आईडी 2 घंटे पहले की बनी हुई, आप पहले कैसे आ सकती हैं? क्या सच बताऊँ? जी जान भैया। Oh, I just remembered. You told me you'd give me my Eid. Oh, I just remembered. You told me you'd give me my Eid gift, but you haven't given it to me yet. Rishod, I'm waiting for my eating. और कोई काम नहीं है? नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ओ अच्छा, फिर वहाँ पे आपका नाम क्या था? आसिया सिस्टर। हाय क्यूट बॉय। हेलो सर, हाउ आर यू? हेलो एवरीवन, जस्ट लाइक द लाइव स्ट्रीम। क्या हाल है? हाल बिल्कुल ठीक है। सेम आपसे ही था, मुझे याद क्यों नहीं आ रहा? मुझे नहीं है याद। आसिया नेम शायद हो। नहीं, मुझे आसिया नाम की लड़की ने कभी सुपर सेट या स्पोर्ट नहीं किया ब्रो, 2 साल से नजर आई इस चैनल को। मुझे तो नहीं, मुझे भी नहीं। रिशोड, आर यू हियर? थैंक यू बात का भरम रखने के लिए। अब कुछ नहीं चाहिए तुमसे, अब बंद करो या लाइव करो, आई डोंट केयर। मुझे नहीं पता, ये आपका पर्सनल मैटर है। ये आपका पर्सनल मैटर है दिलीप। सब लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक डन कर दो। बताऊँ, जब मैं आई तो पूछा भी से, लेकिन आपसे जब मैं समझी कि आपकी अपनी आईडी का नाम कुछ और होगा। लाइक आप मुझे जानती हैं, आती थी तो मैं आपको कैसे ना जानती, लेकिन आसिया नाम तो। अच्छा, अपनी अम्मी के फ़ोन से आना किसी दिन, ठीक है? मीठी मीठी इस्लामी बहन, अस्सलाम वालेकुम। फ़खर जमान भाई, वालेकुम अस्सलाम। किसी रोज़ हम जन्नत में दरख्तों के नीचे बैठकर दुनिया की छोटी छोटी मुश्किलों पर हंस रहे होंगे। आपकी आवाज़ मीठी है, शुक्रिया। पाकिस्तानी हो क्या जी? हाँ, आप खिल के आसिया से आप अपनी अम्मी के फ़ोन से आना, ठीक है? उस पर देखेंगे आपकी आईडी क्या है, सब पता चल जाएगा कि मैं उस आईडी को पहचानती हूँ या फिर नहीं। अभी अम्मी मारेगी तो आप दिन को, शाम को, सुबह, किसी टाइम। सारी जी ओके, हमसा वेलकम। हाँ ठीक है, कल उस साइड से आना। SR के वालेकुम अस्सलाम, मोस्ट वेलकम। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर कर दो।
हाय, कहाँ से हो? हाय, मैं पाकिस्तान से। आप सभी लोग बताओ। फखर, मैंने अपना नाम निकम नहीं, मेरे पापा ने रखा है। ठीक है, मैं अभी लाइट बंद करती हूँ, मैं आधे घंटे तक दोबारा लाइव चलाती हूँ, ठीक है, पूरे 1 बजे। ओके SD, मोस्ट वेलकम। देखो, मैं जब स्ट्रीम पर आती थी ना, तब आपके यहाँ ये लोग मोड थे। अच्छा अच्छा। क्यूट लगा, शुक्रिया। हाँ, फैसल भाई, हमजा भाई, बिलाल भाई, समन भाई, जीशान भाई तो फैसल भाई, और गामा सर, इकबाल चाचा, मैंने आपसे कुछ मांगा कभी? मेरा ब्लू हटा दें बस मुझसे, और कोई इस रिलेटेड नहीं सुनी। आप कुछ मांगेंगे भी तो बाबा आपको मना नहीं करेंगे। अस्सलाम फ्रॉम स्वीडन। वालेकुम अस्सलाम कमरान, स्वीडन। मैं आपके बर्थडे पर भी आई थी, लेकिन आज से मुझे नहीं पता कि आपकी कौन सी आईडी थी। ऐसे मैं भूल जाती हूँ ना, इतने लोग होते हैं, मैं कैसे दिमाग में रखती। क्यूट लाडो, शुक्रिया। मैं पाकिस्तान, पंजाब, पेन डीजी खान से, कामरान स्वीडन। ओके, जाने दो, कोई बात नहीं है। लेकिन अब मुझे हमजा भाई की न्यू आईडी लगती है, ऐसा लगता है कि वो है। अल्लाह बेहतर जानता है। नींद आ गई है, लेकिन मैं अभी सोती नहीं हूँ, मैं आधे घंटे तक दोबारा लाइव करूँगी। ठीक है एवरीवन, गामा सर लाइव बंद करें। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम नसरुल्लाह भाई, वालेकुम अस्सलाम। मुझे बात सच है, हकीकत नबी आँखों को मैंने देखा नहीं। सही। ओके गामा सर। निकम्मी। कदर आपकी। ठीक है, न्यूम ने बोला लाइव बंद करो, कर देती हूँ। गामा से लाइव बंद कर दी हूँ, आधे घंटे बाद फिर से आऊँगी, अभी नहीं आऊँगी।